बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज के हमारे इस वीडियो में हम सामने 202 के लेक्चर नंबर 23 को डिस्कस करेंगे। इसमें हमारे पास जो भी लॉन्ग क्वेश्चन बन रहे हैं या फिर जो शॉर्ट हैं उन सबको हम जो है वन बाय वन डिस्कस करेंगे, और जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं उन्हें भी मैंने हाईलाइट कर रखा है, तो आप इजीली यहाँ से पढ़ सकते हैं। तो और इसका जो हाईलाइट हैंडआउट्स हैं उनका मैं लिंक भी जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, ताकि आपको ईजी आसानी से जो है आप याद कर सकें। तो सबसे पहले हम यहाँ से पढ़ लेते हैं कि इस्लामी तहजीब व सकाफ़त, यानी कि यहाँ पे पहले हमने प्रीवियस लेक्चर में जो पढ़ा था कि 4 खलीफा के बारे में पढ़ा, और इसमें हम यानी कि इस्लामी तहजीब व सकाफ़त पढ़ेंगे, यानी कि इसका जो तारुफ है और इसका जो इर्तिका है। यानी तहजीब के लफ्ज़ी मानी क्या होते हैं? तहजीब जो है वो अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, और तहजीब अरबी लफ्ज़ हज़ब से मुश्तक है। यानी कि एमसीक्यूज़ के हवाले से ये जो आपसे पूछा जाए, अगर तहजीब की ज़ुबान का लफ्ज़ है, तहजीब के लघु मायने क्या है? तहजीब के अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके लफ्ज़ यानी कि हज़ब से मुश्तक है। और इसके लघु मायने क्या है? इसके लघु मायने है शाख तराशी करना, यानी कि किसी चीज़ को तराशना, जो कांट छांट करना, ठीक है, और दुरुस्त करना, और इस्तिलाह करना और खालिस करना, यानी कि ये जो है इसके लघवी मायने हैं। और उसके बाद है तहजीब का इस्तिलाही मायने क्या है? तो इसमें यानी कि शेख मोहम्मद इकबाल लिखते हैं, यानी हर कौम व मिल्लत की ज़िंदगी का वो ज़ाहिरी नक्शा हियत या फिर खुदोखाल जो इसे दीगर अक़वाम से मुमताज़ करते हैं, इसकी तहजीब कहलाते हैं। ठीक है, ये भी आपने इसका याद रखना है, और ये वाला आपने इसमें एमसीक्यूज़ में इसके लघु मायने याद रखने हैं। और नेक्स्ट जो है यानी कि यहाँ पे है सकाफ़त का मफ़हूम, यानी कि सकाफ़त क्या है? सकाफ़त जो है आपने अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, यानी कि आपने एमसीक्यूज़ के हवाले से इसे याद रखना है कि सकाफ़त जो है वो अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, जिसके मायने है दानाई, ठीक है, ज़ेक के, और किसी काम करने में महारत रखना, ठीक है, किसी काम का एक्सपीरियंस होना, तहजीब, अक्लमंद होना, ठीक है, और तर्ज तमद्दुन के हैं। और इलामा ज़मखशरी जो है उन्होंने सकाफ़त के मायने अदाब सिखाने और मज़हब बनाने के भी जो है वो बताए हैं। ठीक है, और उसके बाद ये एमसीक्यू के लिए है, और सकाफ़त के लिए तमद्दुन का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया जाता है। ये भी एमसीक्यू के हवाले से है कि सकाफ़त के लिए कौन सा लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया जाता है? तमद्दुन का। उसके बाद है तहजीब व तमद्दुन का फ़र्क बताएं। तो तहजीब व तमद्दुन में जो फ़र्क है, ये आपका शॉर्ट के एज ए लॉन्ग, ये लॉन्ग भी बन सकता है, तो आपने इसका फ़र्क जो है वो याद रखना है कि तहजीब नाम है किसका? ख़यालात का, तसव्वुरात का, अफ़कार का, अकाइद का। ठीक है, और इन तसव्वुरात और अफ़कार के तहत जो अफ़आल और अमाल ज़ाहिर होते हैं और जो सीरत और किरदार तश्कील पाते हैं, इन्हें क्या कहते हैं? तमद्दुन का नाम दिया जाता है। और इसी तरह जो है तहजीब जो है वो तहजीब व तमद्दुन जो है लाज़िम व मज़लूम है, यानी कि इनमें रूह और जिस्म का जो है वो रिश्ता है, यानी कि तहजीब रूह है और तमद्दुन जिस्म है। ठीक है, तहजीब असल है और तमद्दुन इसका मज़हर है, और तहजीब इंसान का दिल है जो तसव्वुरात ख़यालात का मरकज़ है, और तमद्दुन जो है वो इंसानी जिस्म के अज़ा हैं जो वफ़ादार और फरमाबरदार मुलाज़िमों की तरह दिल की हकामात जो है वो बजा लाते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास है इस्लामी तहजीब की बुनियाद, यानी कि इस्लामी तहजीब की बुनियाद क्या है? तो आगाज़ यानी कि रकात, यानी कि इस्लामी तहजीब का जो आगाज़ था आज से 1400 साल पहले, यानी कि नबी नेपर पर नाजिल होने वाली पहली वही के साथ ही हो गया था। यानी कि तहजीब का जो आगाज़ था कब हुआ? तो वो है 1400 साल पहले। ठीक है, और उसके बाद इसमें आपने कुछ भी नहीं करना। नेक्स्ट जो है इस्लामी तहजीब की नुमाया जो औसाफ हैं वो कौन कौन से हैं? यानी कि सबसे पहले जो है अकीदत तौहीद, यानी इसमें पढ़ लेते हैं इस्लामी तहजीब व सकाफ़त का जो अव्वलीन अकीदा है वो है अनासिर तरकीबी है, वो है अकीदत तौहीद। ठीक है, और उसके बाद तौहीद ही, यानी एमसीक्यू के हवाले से इस्लामी तहजीब व सकाफ़त का अव्वलीन जो अनासिर तरकीब में तौहीद है वो कौन सा है? अकीदत तौहीद। और उसके बाद तौहीद ही इस्लामी तहजीब व सकाफ़त की वो क़ुव्वत है जिसका मुकाबला कोई भी जो अकीदा या फिर आइडियोलॉजी या फिर निज़ाम ज़िंदगी नहीं कर सकता। ठीक है, एमसीक्यू के हवाले से भी है। और उसके बाद है इस्लाम में तौहीद मजरू अकीदा या फिर एक तसव्वुर नहीं, बल्कि ये एक जिंदा और हकी तसव्वुर है, हयात है। ठीक है, और उसके बाद सूरत इखलास में भी अकीदा तौहीद से मुतल्लिक इन तमाम जो अजाला है इनके बारे में बताया गया है जिनका शिकार इंसानी दिमाग हो सकता है। ठीक है, आपसे अगर सूरत के बारे में पूछा जाए तो आपने बताना है कि सूरत इखलास में जो है अकीदा तौहीद से मुतल्लिक बताया गया है। और उसके बाद है अकीदे रिसालत, यानी कि जो दूसरा अकीदा यहाँ पे है इस्लामी जो मुआशरा है और तहजीब की तश्कील में अकीदे रिसालत की मरकजी हैसियत है। ठीक है, और मौशरती जो इसका अजाला जो है वही से किया गया था, यानी कि ये वो अकीदा रिसालत है जिसका मौशरती अजाला जो है वही से किया गया।
اور یعنی بیسیت انبیاء جنہوں نے اللہ کی تائید اور اپنے یقین و عمل کی قوت سے معاشرے کی تن مردہ یعنی کہ ان میں سور پھونکا، ٹھیک ہے، اسی میں یعنی کہ انبیاء کی بیسیت، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے وہ انبیاء جن کا دائرہ تبلیغ یعنی کہ محدود مدت کے لیے تھا، یعنی کہ وہ تشریف لا چکے تھے اور خاتم النبیین ہونا تھا یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اور قرآن مجید میں، اور یہاں سے آپ نے یہ والا کرنا ہے کہ گویا اب قیامت تک امت مسلمہ کی معاشرتی جو ہے سماجی تہذیبی اور ثقافتی شناخت کا جو معتبر حوالہ کون تھے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے، ان کی رسالت. اور اس کے بعد ہے عقیدہ آخرت، یعنی کہ کوئی بھی معاشرہ اس وقت تک جو ہے مطلب کہ صحت مند یا پھر پرامن نہیں بن سکتا جب تک اس میں جواب دہی کا تصور موجود نہ ہو، جب تک اس میں عقیدہ آخرت نہ ہو، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ یہاں سے اس میں یعنی کہ اگر دنیا کے بعد یعنی کہ یہاں پہ ہے کہ اسلام کی تہذیب اس حوالے سے امتیاز کی حامل ہے کہ دنیاوی زندگی کے بعد آخرت کی جو زندگی ہے اس میں انجام دینے والے، یعنی کہ ہم نے جو بھی دنیا کی زندگی میں اعمال کیے ہیں، جو کام کیے ہیں، ان سب کا جو ہے ہمیں آخرت یعنی آخروی زندگی میں جو ہے اس کا جواب دے رہا ہے، ٹھیک ہے، جس کے بغیر جو ہے مطلب کہ اور ہمیں جو ہے عقیدہ آخرت پر پورا عمل کرنا ہوگا، جس کے بغیر جو ہے ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. اور اس کے بعد ہے مساوات، یعنی کہ یہ ہے جو ہمارے پاس اسلامی تہذیب کے نمایاں اوصاف جو ہیں، یعنی کہ ان میں سب سے پہلے مساوات ہے. یہاں پہ اگر آپ سے لانگ میں پوچھا جا سکتا ہے کہ اسلامی تہذیب کے نمایاں اوصاف کون کون سے تھے، تو آپ نے ان کے نام بھی بتانے ہیں. مساوات اگر نام پوچھے جائیں تو آپ نے نام بتا دینے ہیں، کوئی سے بھی چار اگر شارٹ میں پوچھا جاتا ہے تو. اور اگر آپ سے لانگ میں پوچھا جاتا ہے تو پھر آپ سے یعنی کہ یہاں یہیں سے بتائے جائیں گے نام بھی ساتھ میں. اسلامی تہذیب کے نمایاں اوصاف بتائیں، یعنی کہ مساوات، معاشی مساوات، امن و سلامتی، حسن اخلاق اور عدم و تشدد، عدل و انصاف، صفائی و سادگی، ٹھیک ہے. یہ جو ہے یہ تمام جو ہے اس کے اوصاف ہے. سائنسی علوم کا فروغ، دین و دنیا کا حسین متزاج، یعنی کہ یہ جو ہے اس کے کیا ہیں، یہ سارے اس کے اسلامی تہذیب کے نمایاں اوصاف ہیں. سب سے پہلا جو ہے یہی مساوات، یعنی کہ اسلامی معاشرے کی ایک اور یعنی منفرد خصوصیت یہ ہے کہ اس میں رہنے والے تمام افراد جو ہیں تفریق رنگ یعنی کہ نسل، ذات پات، خاندان، دولت اور معاشرتی مراتب، یعنی کہ ان سب کو جو ہے وہ برابر کے حقوق ہیں اسلام. اور اس کے بعد جو ہے یہاں پہ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ امیر المومنین یعنی کہ سیدنا ابو بکر ایک غلام کے بیٹے اسامہ کے گھوڑے کے رکاب تھے، تھامے یعنی کہ پیدل چلتے نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے. یعنی کہ یہاں پہ امیر غریب یعنی کہ کوئی بھی ایسا نہیں تھا کہ ان کو کوئی الگ سے ان کے لیے قانون ہوتا، سب کے لیے برابر ہی تھا. اور اس کے بعد عمر فاروق جیسی شخصیت بلال حبشی کو سیدنا کہہ کر پکارتے ہوئے نظر آتے تھے، یعنی کہ حضرت عمر فاروق جو ہیں وہ شخصیت یعنی کہ بلال حبشی کو سیدنا کہہ کر پکارتے نظر آتے تھے. اور اس کے بعد جو ہے اگلی جو اسلامی تربیت کی نمایاں اوصاف میں سے ہے کہ معاشی مساوات کون سی ہیں. تو اسلامی تہذیب و معاشی مساوات میں بھی اس کا بہت بڑا کردار ہے کہ یعنی کہ بڑی علم بردار یہ جو ہے طبقاتی تقسیم کی سخت مخالفت اور دولت کو چند ہاتھوں میں جمع کرنے کی نفی کرتی ہے، ٹھیک ہے. یعنی جو معاشی مساوات ہے یعنی کہ جو لوگ جو اپنی دولت کو سنبھال کے رکھتے ہیں یہ ان کی جو ہے منفی کرتی ہے. اور اس کے بعد ہے کہ امن و سلامتی، اس کی جو اوصاف میں شامل ہے کہ امن و سلامتی یعنی کہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغمبر مطلب کہ امن بن کر دنیا میں مبعوث ہوئے، یعنی کہ آپ نے دوسروں کو بھی امن و سلامتی کا درس دیا. یعنی کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو ہے حسن اخلاق اور عدم تشدد، یعنی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کو خوش اخلاقی اور نرمی کی تعلیم دی اور انہیں تشدد اور ظلم سے کیا کیا، منع کیا، ٹھیک ہے. تو آپ نے یہ جو ہے شارٹ کوسچن کے حوالے سے بھی یاد رکھنا ہے. اور اس کے بعد ہے عدل و انصاف، یعنی کہ عدل و انصاف جو ہے وہ یہ بھی اس کا اسلامی تہذیب کا ایک اس کا اوصاف میں ہے. یعنی کہ عدل و انصاف کے عدل و انصاف اسلامی معاشرے کا ایک اور امتیازی وصف ہوتا ہے جو جس پر یعنی کہ ہر معاملہ جو ہو وہ ہمیں عدل کے ساتھ کرنا چاہیے، انصاف کے ساتھ کرنا چاہیے. تو اسلام جو ہے بلا امتیاز مذہب، قوم اور امیر و غریب سب میں یکساں عدل کا حکم دیتا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے صفائی و سادگی، یعنی کہ جو اسلامی اس کے جو تہذیب کے اس میں ہے کہ صفائی و سادگی، یعنی کہ صفائی و سادگی اسلامی معاشرے کی ایک اور منفرد خصوصیات ہے، ٹھیک ہے. یہ بھی اس میں آ سکتا ہے، آپ سے پوچھا جا سکتا ہے ایم سی کیوز میں بھی. اور حدیث میں صفائی کو جو ہے وہ نصف ایمان کا درجہ دیا گیا ہے. حدیث میں کس کو جو ہے وہ نصف ایمان کا درجہ دیا گیا ہے، تو آپ نے لکھنا ہے صفائی کو، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ جو ہے اس کے بعد یہ آیت کا ترجمہ جو ہے آپ نے اچھے سے کر لینا ہے، ٹھیک ہے. یعنی کہ بے شک اللہ توبہ کرنے والوں اور پاک صاف رہنے والوں کو پسند کرتا ہے، ٹھیک ہے. صفائی کے بارے میں اگر آیت آتی ہے. اس کے بعد ہے
اسلام نے معاملات میں بھی سادگی اور میانہ روی اختیار کرنے کی بھی تلقین کی ہے. اسلام نے اسی طرح اسلام نے کن معاملات میں یعنی کہ کیا میانہ روی سادگی اور ڈیش اختیار کرنے کی بھی تلقین کی ہے, میانہ روی, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے ہمارے پاس یعنی کہ مومن کے اللہ تعالیٰ کے ہاں معزز ہونے والی چیزوں میں سے ایک اس کے کپڑے کا صاف ستھرا ہونا اور قناعت پر راضی رہنا, ٹھیک ہے. یہ بھی MCQ کے حوالے سے ہے. اور کھاؤ پیو اور صدقہ کرو اور لباس پہنو جس میں تکبر نہ ہو اور فضول خرچی نہ کرو, ٹھیک ہے. کھاؤ پیو اور صدقہ کرو اور لباس پہنو جس میں ڈیش نہ ہو, تکبر نہ ہو, ٹھیک ہے. خواتین کا احترام یعنی کہ اسلام نے اسلامی مساوات میں یہ بھی ہے کہ اسلام نے عورت کو نہ صرف حقوق عطا کی ہیں بلکہ ہر روپ میں عزت و عظمت بھی عطا فرمائی ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے یہاں پہ دستور کے مطابق عورتوں کے بھی مردوں پر اسی طرح حقوق ہیں جیسے مردوں کے عورتوں پر. یہ جو ہے آیت کا ترجمہ اس میں عورتوں خواتین کا احترام کے بارے میں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد سائنسی علوم کا فروغ یعنی کہ جو تمام یعنی کہ اسلامی تہذیب فنون کے فروغ میں ایک انقلابی تاریخ رکھتی ہے کہ یعنی کہ تذکیر یعنی کہ کائنات میں جو ہے ہر چیز میں جو ایک علم اور فن کا مظاہرہ کیا ہے. اسی طرح تمام علوم طبی جو ہے اس کا سنگ بنیاد مطالعہ جو ہے وہ فطرت ہے, ٹھیک ہے. یہ بھی اس میں آپ نے ایڈ کر لینا ہے. اس کے بعد ہے دین و دنیا کا حسین امتزاج جو ہے وہ کیا ہے. تو اس میں اگر آپ نے یہ اسلامی مساوات کی لاسٹ جو اس میں مساوات ہے یعنی کہ دور نبوی میں مدینہ میں پروان چڑھنے والی تہذیب کا یہ خاصہ ہے کہ وہ افراد و تفرید کا جو ہے شکار نہیں ہوتی. یعنی کہ دنیا اور دین اور دنیا کے معاملات کو کچھ اس طریقے سے سلجھایا جاتا ہے یعنی کہ یہ نہیں کہ اگر مطلب کہ دنیا کا کام کر رہے ہیں تو جو ہے دین کو بھول جائیں, تو یہ بالکل بھی نہیں ہے. یعنی کہ دونوں کو ساتھ ساتھ اپنی مصروفیات کو بھی اور عبادت کو بھی جو ہے وہ ساتھ ساتھ لے کے چلنا چاہیے. نیکسٹ جو ہے ہمارے پاس ماڈیول 98 یعنی کہ اسلامی تہذیب کی عملی جو اثرات ہیں وہ کون کون سے ہیں. تو اسلامی تہذیب و ثقافت یعنی دنیا پر 1400 سال تک غالب رہی, ٹھیک ہے. MCQ کے حوالے سے کہ اسلامی تہذیب و ثقافت دنیا پر 1400 سال تک جو ہے غالب رہی. اس نے ہر لحاظ سے جو دنیا کی امامت کی, ٹھیک ہے. MCQ کے حوالے سے بھی ہے. اور اس کی جو روشنی سے پوری دنیا جو ہے منور ہوئی. اور کس کی روشنی سے پوری دنیا منور ہوئی؟ اسلامی تہذیب و ثقافت سے, ٹھیک ہے. اور علمی سطح پر بھی مثبت اثرات مرتب ہوئے. تو سب سے پہلے جو ہے ترغیب علم, اس کا پہلا جو تہذیبی ثقافت جو ہے اسلام کی کون سی وہ ہے ترغیب علم. یعنی کہ اسلامی تہذیب و ثقافت نے لوگوں کو جس شدت سے ترغیب علم دی ہے اس کی مثال اسلام سے قبل جو ہے مذہب ان میں نہیں تھی, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے مثلا ہندو مت میں علم پر برہمنوں کی یعنی کہ عیسائیت میں یعنی کہ پادریوں کی اجارہ داری یعنی کہ حتیٰ کہ افلاطون بھی معاشرے کے تمام طبقات کے لیے تعلیم کا حصول ضروری نہیں سمجھا جاتا تھا, ٹھیک ہے. اور جبکہ اسلام جو ہے ہر آدمی کے لیے علم کی ترغیب دیتا ہے, اور جبکہ ڈیش ہر آدمی کے لیے علم کی ترغیب دیتا ہے اسلام, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے کہ یہاں سے کر رہے ہیں کہ یعنی کہ اہل علم کی قدردانی یعنی کہ اسلام میں اہل علم کی قدردانی کا حکم دیا گیا ہے, ٹھیک ہے. اسلام میں ڈیش کی قدردانی کا حکم دیا گیا یعنی کہ علم کی, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے ارشاد نبوی کے یعنی کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں. اور ایک جو فقیہ ہے ہزار عابدوں پر بھاری ہے. فقیہ مطلب عبادت کرنے والا, فقیہ یعنی کہ جو علم بھی جانتا ہو عبادت گار بھی ہو, اور ہزار عابدوں یعنی کہ عبادت صرف جو عبادت کرتا ہو اس کو کوئی علم نہ ہو, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے مسلم حکومتوں نے بلا امتیاز تعلیم کو عام کیا یعنی کہ بنویہ کے دور میں ہندوستان اور جو مطلب کہ عباس کے دور میں اندلس کے غیر مسلموں پر بھی جو ہے علم کے دروازے کھول دیے گئے تھے. اور امیر اور غریب کی علم کی جو دور میں شریک ہو سکتے تھے. اور عبد المالک بن مردان کے دور میں یعنی کہ 7 بڑے علماء میں سے 4 غیر عرب تھے. یہ بھی MCQ کے حوالے سے ہے کہ عبد المالک بن مردان کے دور میں کتنے بڑے علماء میں سے 4 غیر عرب تھے, 7 بڑے علماء میں سے, ٹھیک ہے. 7 بڑے علماء میں سے ڈیش غیر عرب تھے 4, ٹھیک ہے. 2 MCQ اس میں سے بن رہے ہیں. اس کے بعد ہے مفت تعلیم کا اعلان یعنی کہ اسلامی حکومت نے جو ہے اس میں مفت تعلیم کا بھی اعلان کر دیا تاکہ جو ہے ہر کوئی جو ہے وہ تعلیم حاصل کر سکے, کوئی بھی تعلیم سے محروم نہ رہ سکے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے مفید علم کی ترویج یعنی کہ مسلمان نے مفید علوم کی ترویج پر زور دیا, ٹھیک ہے. غیر نافع علوم مثلا جو غیر جو علم ہے یعنی کہ جادو ہو گیا, موسیقی یعنی کہ ان سے دور رہنے کا یعنی کہ جو ہے ایک زور دیا. اور شرکیہ جو ہے یعنی کہ علوم کی مذمت کی.
इसीलिए नबी ने भी दुआ सिखाई कि ए अल्लाह हमें इल्म नफ़ा यानी कि इल्म नफ़ा अता फरमा, और आपने गैर नफ़ा बख्श इल्म से अल्लाह की पनाह मांगी। गैर नफ़ा बख्श कौन सा था, यानी कि जिसमें जादू और मौसीकी और इस तरह के इल्म वगैरह। और उसके बाद है इल्मी यानी कि तमद्दुन का क़याम, ठीक है। इल्मी तमद्दुन का क़याम क्या था कि मुसलमानों ने हुकूमती और माशरती सतह पर इल्मी तमद्दुन कायम किया, यानी कि तलीमी इदारों, मस्जिद, घर, कुतुब खानों और बाजार खानों का जो ख़त्म होने वाला सिलसिला था वो चल निकला था, जिसने हर घर के तमद्दुन को इल्मी रंग दिया, यानी कि हर घर में लाइब्रेरीज वगैरह जो थी बनना शुरू हो गई। उसके बाद साइंसी तजर्बात, यानी कि मुसलमानों से पहले जो साइंस एक नज़रियाती इल्म था, और फिर मुसलमानों ने इसको तजर्बे का इल्म भी बना दिया, यानी कि इसके लिए तजर्बा गाहें, सर्च गाहें और अस्पताल भी बना दिए, और आहिस्ता आहिस्ता इनमें आलात भी ऐसे आजाद कर दिए जिनसे वो एक प्रैक्टिकली जो है वो काम कर सके। इसके अलावा साइंसदानों का एक सिलसिला जो था वो शुरू होने लग गया, यानी कि आलात को ईजाद करने के बाद। और तालीम के साथ तरबियत, यानी कि इस्लाम में जो है मुसलमानों ने इल्म के साथ साथ इंसानी तरबियत पर भी जोर दिया, यानी कि सिर्फ तालीम पर भी नहीं, तरबियत का होना भी ज़रूरी है। तो इसीलिए हदीस नबवी है कि औलाद के लिए हुस्न अदब से अच्छा कोई तोहफा नहीं हो सकता। ये भी एमसीक्यू के हवाले से कि औलाद के लिए डैड से अच्छा कोई तोहफा नहीं हो सकता, हुस्न अदब। और नेक्स्ट जो है हमारे पास इसका जो इस्लामी तहजीब के मजहबी और फिक्री असरात। पहले हमने कौन से असरात पढ़े इस्लामी तहजीब के, वो थे हमारे पास इस्लामी तहजीब के अमली असरात थे, और ये जो हैं हमारे पास इस्लामी तहजीब के मजहबी और फिक्री असरात हैं, ठीक है। इसमें यानी फिक्र करना, गौर व फिक्र करना, और इसमें कौन कौन से हमारे पास सबसे पहले मजहबी इस्तिलाही तहरीकें हैं, शोर हयात का उजागर होना, कायनात में तफक्कुर की दावत देना, अंदाज यानी कि अकेले नाम भी पूछे जा सकते हैं और उनकी आगे अगर 2-3 देखें उनकी डिटेल्स भी पूछी जा सकती हैं लॉन्ग में, ठीक है। इस्लामी तहजीब के बारे में, फिक्री असरात के बारे में सबसे पहले जो इसका है, यानी कि इस्लामी तहजीब सकाफत ने दुनिया की यानी कि फिक्री जाविया को तब्दील कर दिया, मुख्तलिफ शोबों में मजहबी फिक्री इनकलाब बर्पा कर दिए, ठीक है, ये जो है। और फिर उसके बाद है इसलिए इस मजहब को अपना यानी कि जो खतरे में नजर आता था, इनके दर्द जो दिल रखने वाले अफराद ने इस्लाही यानी कि तहरीकें शुरू कर दी, यानी कि उन्होंने कहा कि सब लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं। ईसाइयत जो थे, हिंदू थे, उन्होंने कहा कि सब लोग जो है मुसलमान हो रहे हैं, तो उन्होंने अपने यानी कि ईसाई प्रोटेस्टेंट जो थे उन्होंने तहरीक बनाई, हिंदुस्तान में भक्ति तहरीक बनी, और या ताकि ये मुसलमानों को उन्होंने अपने बारे में वो सोचने लगे। फिर उसके बाद शोर हयात का उजागर होना, ठीक है। उसके बाद शोर हयात का उजागर होना, इसकी जस्ट आपने नेम ही याद करने, कायनात में तफक्कुर की दावत, ठीक है। इसलिए इस्लाम का सबसे बड़ा फिक्री एहसान है जो इंसान पर किया गया, कायनात में यानी कि उसका अपने मुशाहिदात के बारे में सोचना, उसका तजर्बा करना, ठीक है। और उसके बाद अंदराज हुक्मरानी में तब्दीली, ठीक है, यानी कि इस्लाम से पहले बादशाहों का दौर था, और उसके बाद इमराना यानी तर्ज हुकूमत का रवाज था, और उसके बाद यहाँ पे आपने इसका यानी मकार इंसानी का शऊर, ठीक है। और उसके बाद आपने इसका कर लेना है हकूक़ नस्वां। इन जस्ट टॉपिक को आपने एक दफ़ा रीड कर लेना है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हकूक़ नस्वां यानी कि इससे यानी कि इस्लाम से पहले जो है औरतों के साथ बहुत ही बुरा बर्ताव किया जाता था, यानी कि उनको उनका हक ना दिया जाता था। लेकिन इस्लाम ने इसमें ज़माने में दर्ज इक़दाम किए, यानी कि माँ, बहन, बेटी और बीवी को जो है उनको उनका हक जो है अता किया, ठीक है। और फिर नकाम पसंदगी भी उन्हें मतलब के हक में दी, और रजामंदी का हक दिया, हक मेहर भी मुकर्रर किया गया, ठीक है। और उसके बाद है मेहर की अजमत, यहाँ पे आपने ये भी एक दफ़ा रीड कर लेना है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास अदाब मुआशरत, यानी कि इससे मुआशरती ज़िंदगी में हुस्न और रनाई पैदा होती है, ठीक है। और अदब में अगर मुआशरे में अदब होगा तो। और उसके बाद है सूरत हुजरात में मुआशरती हकाम सिखाती है कि जिस पर इंसान की कामयाबी का निसार है, ठीक है। कौन सी सूरत जो है वो हमें मुआशरती हकाम सिखाती है, सूरत हुजरात, ठीक है। उसके बाद है गुलामों से बेहतर सलूक और खात्मे के इक़दामात, यानी कि आपने फरमाया जैसे तुम खुद खाओ पियो ऐसा ही गुलामों को खिलाओ जैसा खुद पहनते हो, ठीक है। और गुलामों को पहनाओ, यानी कि इस्लामी तालीमात की बदौलत जो है बहुत से गुलाम जो वक्त के साथ जो है वो बहुत बड़े आलिम भी बने, ठीक है। यही था हमारा आज का लेक्चर, और उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आएगा। और यही जो लेक्चर है ये इंपॉर्टेंट भी है, इसमें काफ़ी ज़्यादा एमसीक्यूज भी बने हैं और शॉर्ट क्वेश्चन भी बने हैं। लॉन्ग क्वेश्चन भी, ये जो फ़र्क वाला है ये वाला, ये लॉन्ग के लिए भी मतलब कि आपको आ सकता है, ठीक है। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले लेक्चर भी आप तक पहुँच सके।